सूरत कौसर का कामयाब वजीफा बैठे बैठे काम हो जाएगा। अल्लाह की मदद का गैबी निजाम देख लेना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपको सूरत कौसर का एक ऐसा अमल बताने लगा हूँ कि फरिश्ते बंदे की मदद को आ जाते हैं और बैठे बैठे बंदे का हर काम हो जाता है। जिस मकसद के लिए इस अमल को शुरू किया जाता है उस मकसद की नीयत कर लें और अमल खत्म होने से पहले पहले आपको आपके मकसद में कामयाबी मिल जाती है और आपका मकसद पूरा हो जाता है। इसलिए इस अमल को सूरत कौसर का कामयाब अमल कहा जाता है। हर शख्स को चाहिए किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी परेशानी के लिए चंद मिनटों का अमल जरूर करके देखिए, फौरी तौर पर आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। इस कीमती अमल को जानने के लिए, कामयाब अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि ये ऐसा अमल है कि जिसके करते ही अगर आप किसी बीमारी के अंदर मुब्तला हैं तो फौरन शिफा मिल जाती है। अगर आप मकरूज हैं तो फौरन कर्जे का इंतजाम हो जाता है। अगर आपके किसी भी काम के अंदर कोई भी रुकावट है, फौरन वो सारी रुकावटें खत्म हो जाती हैं। नाज़रीन, सूरत कौसर कुरान मजीद की सबसे छोटी और बड़ी फजीलत वाली है ये सूरत है। आप जब भी अपने काम की इब्तदा करें, नया काम करें, आप कोई घर खरीदना चाहते हैं, आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, कोई दुकान खरीदना चाहते हैं, कहीं शादी करना चाहते हैं, आप सूरत कौसर के इस अमल को करके किया करें। पहले इस अमल को कर लिया, फिर अपने काम के लिए गए, इंशाअल्लाह आप जो भी काम इस सूरत के अमल को पढ़कर शुरू करेंगे इसमें हमेशा आपको कामयाबी ही मिलेगी। कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी बंदे ने कोई अपना कारोबार शुरू किया हो और ये अमल पहले पढ़ा हो और उस बंदे को नाकामी मिली हो। हमेशा कामयाबी उसका मुकद्दर बन जाती है। जो बंदा भी सूरत कौसर का ये अमल कर लेता है, यूं तो कुरान मजीद का एक एक हर्फ अपने अंदर कबूलियत और फजीलत का दर्जा रखता है, लेकिन सूरत कौसर बहुत ज्यादा फजीलत की हामिल है, क्योंकि ये रिज्क में बरकत के लिए बहुत ही मुजर्रब है। अगर आपको कोई मुश्किल हो या कोई तंगदस्ती हो तो सूरत कौसर के विर्द से आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो गोया आपको हर काम के अंदर कामयाबी मिलेगी और कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपको नाकामी का सामना करना पड़ेगा। सूरत कौसर के बेशुमार फवाइद हैं। इस सूरत को पढ़ने से गुनाह की आदत छूट जाएगी और अल्लाह ताला उस इंसान के तमाम गुनाह मुआफ कर देते हैं जो सूरत कौसर का कसरत से विर्द करते हैं। सूरत कौसर को रोजाना 10 मरतबा पढ़ने से अल्लाह ताला ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमाएंगे। इस सूरत की बरकत से अल्लाह ताला तमाम बीमारियों से, परेशानियों से और हादसों से हिफाजत फरमाएंगे। इस सूरत के पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला आपके रिज्क में बेपनाह इजाफा फरमाएंगे और आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाएंगे। इस सूरत को पढ़ने वाले की तमाम हाजात अल्लाह ताला अपनी बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाता है और ये बिल्कुल मुख्तसर सा अमल है और नहायत कीमती है और नहायत ताकतवर है। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत है जिसकी सिर्फ 3 आयात हैं। आपने इस अमल के शुरू करने से पहले वुजू कर लेना है, ताजा वुजू करना है। अगर पहले वुजू है भी तो फिर भी आप इस अमल की नीयत से वुजू कर लें। अमल का वक्त कोई मुतय्यन नहीं कि आपने किस वक्त करना है, किसी भी वक्त, पूरा दिन आपके पास होता है, किसी भी वक्त कर सकते हैं, रात में भी कर सकते हैं, वक्त की कोई कैद नहीं है। आप जब भी किसी काम के लिए जाएं इस अमल को करके जाएं। आप किसी मुकदमे के अंदर मुब्तला हैं, किसी की रिहाई चाहते हैं और किसी की बड़ी से बड़ी जगह पर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आप इस अमल को जरूर करें। इसी तरह वो मेरे दोस्त अहबाब जिनका शब रोज अदालत कचहरी से वास्ता पड़ता है, वो दोस्त अहबाब इस अमल को जरूर करें। इनको बहुत ज्यादा फायदा होगा, मुकदमों के अंदर कामयाबी मिलेगी। इसी तरह डॉक्टर करें, वो तो उनके हाथ में शिफा आएगी और तस्खीर भी मिलती है। इस अमल से इम्तिहान दे रहे हैं तो आप इस अमल को जरूर करें। कोई भी इम्तिहान हो दुनिया का, आपको कामयाबी जरूर मिलेगी। इसलिए इस अमल को कामयाब अमल कहा जाता है और कामयाबी की कुंजी है वजीफा करने से फरिश्ते आपकी मदद के लिए आएंगे। और ये सूरत कौसर की हदीस पाक में बड़ी फजीलत आई है, इसकी जितनी भी फजीलत बयान की जाए कम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरत कौसर को अल्लाह ताला ने मेरी तस्कीन के लिए नाजिल किया। नमाज सबसे बड़ी इबादत है जिसका सबसे ज्यादा अजर है, जिसका सबसे ज्यादा हुक्म है। 700 बार कुरान मजीद के अंदर नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया। 700 बार तो अंदाजा लगाइए, जो बंदा एक बार नमाज नहीं पढ़ता 700 बार हुक्म को वो पसे पुश्त डाल रहा है, 700 बार हुक्म से इनकार कर रहा है, तो अंदाजा लगाइए कितना बड़ा गुनाह है। इसलिए नमाज की पाबंदी करें, नमाज जरूर पढ़ा करें। और सूरत कौसर हर मकसद में कामयाबी के लिए ये सूरत तीर बहदफ है, तीर की तरह, जादू की तरह काम करती है। कभी ऐसा नहीं होता कि जिसने ये अमल किया हो फौरी तौर पर उसका काम ना हुआ हो। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, एक सहाबी हैं जिनका नाम हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु है और ये बुखारी शरीफ के अंदर हदीस से पाक है। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हम एक सफर में थे, हमने एक जगह कयाम किया, कुछ देर के लिए रुके, एक लड़की आई, उसने कहा कि हमारे कबीले के सरदार को एक बिच्छू ने डस लिया है, सारे लोग यहाँ पर हाजिर नहीं हैं, जो उसका इलाज करें, जो इसका बंदोबस्त करें। बिच्छू, इस नुकसान से, वो जो बिच्छू ने काटा है इसका कोई इलाज हो सके, क्या तुम में से कोई ऐसा शख्स है जो दम कर सकता हो? हम में से एक शख्स उसके साथ गया जिसे पहले हमने कभी दम करते हुए नहीं देखा था। उस शख्स ने दम किया जिससे सरदार फौरन तंदुरुस्त हो गया। हर बीमारी की शिफा। सूरत कौसर आपके हर रास्ते की तंगी को खोल देती है, आपके हर मुश्किल काम के लिए आपकी मुआवनत बन जाती है और आपका हर काम फौरी तौर पर
حل ہو جاتا ہے۔ عجیب و غریب اس عمل کی کیفیات ہیں کہ انسان پڑھتے پڑھتے ہی ایسی چیزوں کے اندر کھو جاتا ہے اور ایسا مقام اس کو ملنا شروع ہو جاتا ہے اور ایسی منزلوں کو طے کرنا شروع کر دیتا ہے اس کی سوچ سے بھی بالا تر ہوتی ہیں۔ جس شخص کا عبادت کے لیے دل نہیں لگتا، جس کا کسی کام کرنے کو دل نہیں کرتا، جو ہر وقت پریشانیوں میں مبتلا ہو، جسم جس کا گھوٹا گھوٹا رہتا ہے اور ہر وقت سست رہتا ہے، اس کی طبیعت میں چستی نہیں ہے اور اس کی ایسی طبیعت میں دل ہی نہیں کرتا کسی کام کو کرنے کا، ہر وقت دل کرتا ہے بس پڑا رہوں لیٹا رہوں، کسی کام کے لیے دل نہیں کرتا، اس شخص کو چاہیے آج یہ عمل کر کے پانی کے گلاس کے اوپر دم کر کے وہ پی لے، کیفیت مجھے فوراً بتائے کہ کتنی کیفیت بدلی ہے، کتنے حالات بدلے ہیں، کتنی طبیعت کے اندر نرمی آئی ہے اور کتنی طبیعت خوشگوار ہوئی ہے۔ تو ناظرین بہت ہی مجرب عمل ہے، جتنی بھی اس کی تعریف کی جائے کم ہے۔ الغرض آپ نے اس عمل کے لیے جیسے میں نے بتایا کہ آپ نے سب سے پہلے وضو کرنا ہے، وضو کرنے کے بعد ناظرین آپ نے قبلے کی جانب منہ کر کے آپ نے مصلی پر بیٹھ جانا ہے۔ روزانہ جیسے تم تشہد کی حالت میں بیٹھتے ہیں اسی طرح بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے آپ نے آقا نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے پہلے ایک میری بات ذہن میں رکھیے گا، درود پاک سے پہلے آپ نے صرف ایک تسبیح استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ یہ الفاظ یاد کر لیں، اس کو بڑا استغفار بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے یہ بڑا استغفار پڑھنا ہے، یہ آپ نے پڑھ کر اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، صرف اتنا یہ آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور وہ درود پاک جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میں اختصار کے ساتھ آپ کو مکمل تفصیل بتا رہا ہوں، کاپی پنسل کے ساتھ اس کو لکھتے جائیں، یہ آپ کو پوری زندگی کام دے گا، کیونکہ یہ صورت ایسی ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں جمع کر دی ہیں، اس میں ہدایت بھی ہے، اس میں دیکھیں پھر اللہ نے توحید کا بھی ذکر فرمایا ہے، نبوت کا بھی ذکر ہے، عبادت کا بھی ذکر ہے، وعدہ اور وعید کا بھی ذکر ہے اور اس میں بہت کچھ ہے، اس لیے اس صورت کو جامع صورت کہا جاتا ہے، اس کے اندر ہر مضمون کو جمع کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ناظرین درود پاک پڑھ کر اس صورت کو یعنی سورۃ کوثر صرف 21 بار پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ 21 بار پڑھنے کے بعد آخر میں پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر سب سے پہلے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے چہرے پر پھیرنے ہیں، پھر دونوں کندھوں پر، اور تصور کرنا ہے جو کچھ بھی میرے وجود کے اندر بیماریاں تھیں وہ ساری ختم ہو رہی ہیں، جتنی بندشیں تھیں وہ ساری ختم ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے پانی کے اوپر دم کر کے وہ پانی کا گلاس بھی پی لینا ہے۔ آخر میں جا کر آپ نے اللہ تعالیٰ کا نام لینا ہے، اللہ اللہ اللہ۔ آپ نے 100 بار کہنے کے بعد آپ نے ناظرین اپنے مقصد کی دعا کرنی ہے، یا اللہ میں مقروض ہوں، قرضے سے نجات عطا فرما، یا اللہ میرے پاس اولاد نہیں، مجھے اولاد عطا فرما، یا اللہ میری پریشانیاں دور فرما، یا اللہ پاک میری تنگ دستی ختم کر اور مجھے غیب سے دولت، مجھے غیب سے رزق عطا کر، یا آپ جس بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہے تھے مقصد کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ سوئیں گے آپ کا مقصد حل ہو جائے گا، اور ایسا عمل ہے کہ بہت ہی قیمتی ہے۔ محترم ناظرین، ایک شخص مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے اندھیری رات میں گھر سے نکلا، اندھیرے کی وجہ سے ٹھوکر لگی اور منہ کے بل کیچڑ میں گر گیا، کیچڑ سے اٹھ کر وہ گھر واپس آیا اور لباس تبدیل کر کے دوبارہ مسجد کی طرف چل دیا، ابھی چند ہی قدم چلا تھا کہ دوبارہ ٹھوکر لگی اور وہ دوبارہ کیچڑ میں گر گیا، کیچڑ سے اٹھ کر وہ ایک بار پھر گھر واپس گیا اور لباس تبدیل کر کے مسجد جانے کے لیے دوبارہ گھر سے نکل آیا۔ اپنے گھر کے دروازے پر سے ایک شخص ملا جو اپنے ہاتھ میں ایک روشن چراغ تھامے ہوئے تھا، چراغ والا شخص چپ چاپ نمازی کے آگے آگے مسجد کی طرف چل دیا۔ اس بار چراغ کی روشنی میں نمازی کو مسجد تک پہنچنے میں کسی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑا اور وہ بخیریت مسجد تک پہنچ گیا۔ مسجد کے دروازے پر پہنچ کر چراغ والا شخص رک گیا، نمازی اسے وہیں چھوڑ کر مسجد میں داخل ہو گیا اور نماز ادا کرنے لگا۔ نماز سے فارغ ہو کر وہ مسجد سے باہر آیا تو اس نے دیکھا چراغ والا شخص اس کا منتظر ہے تاکہ اسے دوبارہ چراغ کی روشنی میں گھر تک چھوڑائے۔ جب نمازی گھر پہنچ گیا تو نمازی نے اس اجنبی سے پوچھا آپ کون ہے؟ اجنبی بولا سچ بتاؤں تو میں ابلیس ہوں۔ نمازی کی حیرت کی انتہا نہ رہی، اس نے پوچھا تجھے تو میری نماز رہ جانے پر خوش ہونا چاہیے تھا، پھر تو چراغ کی روشنی میں مجھے مسجد تک کیوں لایا؟ ابلیس نے جواب دیا جب تجھے پہلی ٹھوکر لگی تو اللہ نے تیرے عمر بھر کے گناہ معاف فرما دیے، جب دوسری ٹھوکر لگی تو تیرے سارے خاندان کو بخش دیا، مجھے فکر ہوئی کہ اگر اب تو ٹھوکر کھا کر گرا تو کہیں اللہ تیرے سارے گاؤں کی مغفرت نہ فرما دے، اس لیے چراغ لے کر آیا ہوں کہ تو بغیر گرے مسجد تک پہنچ جائے۔ ناظرین ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور عمل اچھا لگے تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور جس شخص کو اس عمل سے فائدہ ہو وہ ضرور بتائیے گا۔ ناظرین اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔